Muhterem Cenab Prezident, Cenab Ali Başkomandan, emrinize uygun olarak mərc edirəm ki, Xudaferin körpüsü ve arazisi işgaldan azad edilmiştir. Hal-hazırda Azerbaycan bayrağı burada dalgalanmaktadır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Ali Başkomandan, Karabağ Azerbaycan'dır. Ahmet çok aklını bağla. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक ज़माना था कि जब रूस, आज़रबाईजान, आर्मानिया ये मुल्क नहीं होते थे, ये यूएसएसआर का हिस्सा होते थे। यूएसएसआर को आप कह सकते हैं कि वो मुल्क की हैसियत थी, जहां पर भी वो रजिस्टर था, जहां पर भी उसका नाम था, और ये उसके हिस्से होते थे। और उसके बाद अब सूरत हाल ये है कि जब सन 1991 के अंदर रूस टूटा, यूएसएसआर टूटा, तो यूएसएसआर की जगह रूस ने ली। जहां पर भी यूएसएसआर रजिस्टर्ड था एज अ कंट्री अक़वाम मुत्तहिदा में कहीं पर भी, तो उसको रिप्लेस किया रूस ने। रूस भी उसी के अंदर था जहां आज़रबाईजान, आर्मानिया, तुर्कमानिस्तान, ताजिकिस्तान तमाम थे। फिर ये 15 रिपब्लिक्स बन गए, 15 रिपब्लिकन कंट्रीज बन गई जब 1991 में रशिया यूएसएसआर टूटा। अब उनके अंदर से जो दो ममालिक हैं जिसके बारे में आप मुझसे बार बार सवाल करते हैं कि अपडेट दीजिए, और वो है आर्मानिया और आज़रबाईजान। जो आर्मानिया है उसको दुनिया का एक मुल्क है जो तस्लीम नहीं करता, यानी कि 14 रियासतें हम तस्लीम करते हैं, एक हम नहीं करते। वो क्यों नहीं करते वो हम पहले वीडियो में क्लियर कर चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो आर्मेनिया को कबूल नहीं करता, और आज़रबाईजान के साथ हमारी दोस्ती उतनी ही ज्यादा मजबूत है। अब ये अजीब बात है कि एक रियासत जो यूएसएसआर से निकली है वो हमारी बेस्ट फ्रेंड है, और उसके साथ दूसरी जो रियासत निकली है आर्मेनिया, वो उससे हमारी बातचीत ही नहीं है। लेकिन आज का हमारा मौजू ये है कि जो रूस है, यानी कि जिस टाइम जहां पर जो सदर हैं वो पुतिन हैं, पुतिन जो हैं वो इंचार्ज हैं रूस के, और वो इन दोनों ममालिक के साथ बड़ा अच्छा ताल्लुकात रखते हैं और दोनों को असला मुहैया करते हैं। लेकिन मामला ये है कि इन दोनों के दरमियान आप जंग जारी है, और सूरत हाल ये है कि आज़रबाईजान ने खिलाफ तवक्को कह लीजिए, या इतनी उम्मीद नहीं थी आर्मेनिया को, ईंट से ईंट बजा दी है उसने आर्मेनिया की। यानी कि अब वो आर्मेनिया जिसने एक छेड़छाड़ी करके जंग शुरू कर दी है, उसको वापसी का रास्ता नहीं दिया जा रहा, और वापसी का रास्ता जो नहीं दिया जा रहा उसकी वजह यह है कि एज फार एज आर्मेनिया एंड आज़रबाईजान आर कंसर्न, रूस इज हैप्पी। अगर वो लड़ते हैं तो रूस इज हैप्पी, अगर वो लंबा लड़ते तो भी रूस हैप्पी, और अगर वो सालों साल लड़ते, जंग अगर सालों साल चलती तो भी रूस खुश होता। उसकी वजह यह है कि रूस जो है वो इस खित्ते के अंदर कह लें या इस खित्ते से बाहर कह लें, उसके ताल्लुकात बड़े अजीब व गरीब हैं। यानी कि वो मुल्क है जो एट द सेम टाइम भारत को भी असला देगा, चीन को भी असला देगा, एट द सेम टाइम ईरान को भी असला देगा, सऊदी को भी असला देगा। यानी कि वो ऐसे खेलता है, और इसी तरीके से एट द सेम टाइम आज़रबाईजान को भी असला देता है और आर्मेनिया को भी असला देता है। एक ट्रीटी साइन हुई आर्मेनिया और रशिया के अंदर कि अगर आर्मेनिया की जंग होगी तो रूस उसका साथ देगा। लेकिन वो कह रहा है कि जी बात यह है, आज़रबाईजान इस वक्त जो लड़ रहा है वो अपनी हदूद में लड़ रहा है, यानी कि अपनी जमीन पे है वो, क्योंकि जो नगोरो काराबाग का इलाका है ये उसकी अपनी जमीन है जहां पे वो लड़ रहा है। अब मामला ये है कि यहां पर जंग में बदमजगी कब पैदा हुई, या इस पूरे खेल कह लीजिए, खेल ही होता है आजकल तो, ये तो कौन सा कोई आप सुनते हैं, जब आप सुनते हैं आपके लिए कोई और ही खबरें होती हैं। लेकिन इस खेल के अंदर बदमजगी किसने पैदा की कि जब रूस चाहता है कि जब आज़रबाईजान और आर्मेनिया लड़ रहे हों तो उसके दरमियान उसने एक चीज रखी भी है ना, ये जो नगोरो काराबाग का इलाका है वो रखा भी उसने है ना, लड़ाई होती हो तो उसका असला बिकता है। एज फार एज ये दो पार्टी से लड़ती हैं तो रशिया इज ओके, मगर इस रंग में भंग डाला तुर्की ने, और तुर्की जो है टपक पड़ा बीच में। इस बात को जाहिर बात है कि ये तो फैसला नहीं करना था ना, यहाँ पे ये जंग लंबी जरूर करनी थी रशिया ने,
یا اگر وہ ہوتی ہے تو لمبی ہوتی رہے. میں نہیں کہہ رہا اس نے جنگ کروائی ہے, میں کہہ رہا ہوں وہ جنگ لمبی ہوتی تو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن جیسے فار ایگزامپل اگر چائنا اور وہ لڑتے ہیں بھارت, تو رشیا اسلحہ سپلائی بڑھا دے گا, اس کو فائدہ ہے. تو اس طرح اگر آذربائیجان اور ارمینیا لڑتے ہیں تو وہ سپلائی بڑھ جاتی ہے کیونکہ اسلحہ استعمال ہو رہا ہے, تو رشیا کی اکانومی بہتر ہوتی ہے. لیکن یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ اس کے اندر ترکی آ گیا, دنیا اعتراض نہیں کر رہی اس کو مارنے پہ. اور اب جو خبریں آ رہی ہیں, جو فریش نیوز آپ سننا چاہ رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ اب تک آذربائیجان کی فوجوں نے آفیشیل بیان جو آیا ہے ارمینیا کی فوج کا, وہ یہ ہے کہ 1000 فوجی مارے جا چکے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نمبر آخری نہیں ہے, کیونکہ ارمینیا جو ہے وہ مسلسل مار کھا رہا ہے وہاں پر, اس کے فوجی مرتے جا رہے ہیں. فوجیوں کے مرنے کی سب سے بڑی وجہ ڈرون ہے, اور وہ ڈرون جو ہے وہ ترکی نے مہیا کیے ہیں آرمینیا کو, اور وہ ڈرون دیے جا رہا ہے. اور جو سراؤنڈنگ کا ایریا ہے نگورنو قرباخ کا, جو سراؤنڈنگ کا جو ایریا ہے, وہاں پر معاملہ یہ ہے کہ وہ اس کو ظاہر ہے ڈرون کو اتنی نہیں آپ لڑ سکتے نا, آپ ڈرون گھرا سکتے ہیں, آپ ڈرون سے جیت نہیں سکتے. اور اگر ڈرون گھرتا ہے تو کیا فرق پڑتا ہے, کوئی انسان کو تو نہیں کچھ ہوتا. تو یہاں پر جو اس کو بھاری شکست ہو رہی ہے, آذربائیجان اس ٹائم ڈرون کو لے کر ویڈیو گیم کھیل رہا ہے اس کے ساتھ. وہ صرف اپنے کنٹرول روم میں بیٹھے ہوئے, وہ جاتے ہیں ڈرون جہاں دیکھتے ہیں کہ وہاں پر وہ فوجی ارمین کھڑا ہے, وہ اڑا دیتے ہیں. اور اس لیے ترکی نے کہا ہے کہ آپ, اب ترکی پہ الزامات بہت آ گئے کہ ترکی بدنام ہے اس ایریا میں پورا, وہ الزامات بہت لگ رہے ہیں اس کے اوپر کہ وہ شام سے کرائے کے فوجی لے آیا ہے, شام یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے, تاکہ کوئی وجہ تلاش کی جائے ایک نئے اور مسئلے کی کہ اور بھی وہاں پر پارٹیسپیٹ کرے. مگر معاملہ یہ ہے کہ جو اس ٹائم حدود استعمال ہو رہی ہیں, وہ حدود جو ہے وہ آذربائیجان کی ہے, اور وہاں پر ان کو مارنے میں کوئی پریشانی دنیا کو نہیں ہو رہی ہے. یہ بات تو معلوم ہے کہ اس نے اسلحہ لیا ہے رشیا سے, جو بظاہر نظر آیا ہے, لیکن اس نے مزید کتنا اسلحہ جمع کیا ہے, اس نے ترکی سے کتنا اسلحہ لیا ہے, اس سے کسی اور ملک نے بھی, جو کسی اور دوست ملک نے بھی کتنی سپورٹ کی ہے, یہ بات معلوم نہیں ہے. لیکن اس جنگ جس طریقے سے چل رہی ہے, اور جس سپیڈ سے چل رہی ہے, اور جس طریقے سے چل رہی ہے, اس کا نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ آذربائیجان اس موقع پر جو نگورنو قرباخ کا علاقہ ہے اس کو مکمل طور پہ آزاد کرانے کے پروگرام میں ہو سکتا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ یہ جنگ اب اسی وقت ختم ہو جب آرمینین فوج آذربائیجان کے اس سراؤنڈنگ ایریا سے, جہاں اس نے یہ انکلیو بنا رکھا ہے, ختم ہو جائے, اور آذربائیجان اپنے علاقے پر مکمل طور پر قبضہ جما لے. اب اس کے پاس اتنی دولت میرے حساب سے ہے کہ وہ اس چیز کو برداشت بھی کر سکتا ہے, اور لگتا ہے اس کی اس عمل سے کہ وہ تیار بھی ہے. تو انشاءاللہ جو بھی میرے پاس اپڈیٹ آئے گی اس حوالے سے آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا رہوں گا. چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.